औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ वजीफा शेयर करूंगी जो कि हर किस्म की बीमारी से निजात का वजीफा है। हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो बात अपने मुंह मुबारक से बता दी वो हक और सच है। तो आज मैं आपको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ अमल बताऊंगी जो कि हर बीमारी से निजात का बेहतरीन नुस्खा है। इस अमल के करने से, इस वजीफे के करने से इंशाअल्लाह आपके जिस्म में मौजूद हर किस्म की बीमारी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। हर किस्म की बीमारी से आपको निजात मिलेगी, हर किस्म की बीमारी से आपको छुटकारा मिलेगा। हर ला इलाज बीमारी का ये हल है। आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। हर मरीज जो है, जो कि बहुत ही अपनी बीमारी से आजिज आ चुका है, तंग आ चुका है, वो लोग, उनके घर वालों में से कोई शख्स भी, कोई माँ, बहन, बेटी, बाप, भाई, कोई भी इस अमल को, इस वजीफे को करके मरीज को पानी पिला दे। जो ही ये पानी मरीज के खलक में उतरेगा, इंशाअल्लाह बीमारियों का खातिमा होता चला जाएगा। कुरानी अमल है और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बताया हुआ अमल है। तो आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। इंशाअल्लाह बफजले खुदा आपको फायदा जरूर होगा। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने बारिश का पानी लेना है, यानी जब बारिश हो तो आपने अपने छत पे या अपने सहन में, के घर में जो खुली जगह है वहां आपने एक बर्तन को रख देना है। जिनके घर में खुली जगह नहीं है वो अपने छत पे किसी साफ बर्तन को रख दें। उसमें बारिश का पानी जब डल जाएगा तो फिर आपने उस पानी को एक गिलास या किसी बोतल में डाल लेना है। फिर आपने 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने 70 मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी है, 70 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है, 70 मरतबा आपने सूरह काफिरून पढ़नी है, 70 मरतबा आपने सूरह नास पढ़नी है और 70 मरतबा ही आपने सूरह फलक पढ़नी है। यानी सूरह इखलास को आपने 70 मरतबा अलग पढ़ना है और दूसरे जो कुल है उनको आपने 70 मरतबा अलग अलग पढ़ना है। आखिर में फिर आपने 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ के उस पानी पे दम कर देना है और मरीज को वो पानी पिला देना है। फिर आपने अल्लाह से खुसूसी दुआ करनी है कि या अल्लाह, इस अमल को, इस वजीफे को मैंने खालिस तेरी रजा के लिए किया है। मौला, अपनी रजा में मुझे राजी फरमा। या अल्लाह, तू मुझे जिस हाल में भी रखे, मुझे सब्र और शुक्र करने की तौफीक अता फरमा। ऐ मेरे पाक परवरदिगार, जिस खास मकसद के लिए मैंने इस अमल को किया है, इस वजीफे को किया है, उस मकसद में मुझे कामयाबी अता फरमा। ऐ मेरे पाक परवरदिगार, तमाम बीमारियों से मुझे छुटकारा दे दे, हर बीमारी से मुझे निजात दे और अपनी रहमत से मुझे सेहत याब कर दे, सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमा। इस तरह आपने अल्लाह तबारक व तआला से खुसूसी दुआ करनी है। इस अमल को, इस वजीफे को आप किसी दूसरे के लिए भी कर सकते हैं, किसी अपने अजीज के लिए, किसी अपने प्यारे के लिए भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। बेहतर यह है कि मरीज इस अमल को खुद करे। अगर मरीज इस अमल को नहीं कर सकता तो कोई भी उसके घर में से, उसका बेटा है, बाप है, भाई है, बहन है, बहू है, कोई भी इस अमल को करके मरीज पर दम करे, पानी पर दम करके उस पानी को मरीज को पिलाता रहे। यानी कि 7 दिन तक आपने इस अमल को, इस वजीफे को मुसलसल करते रहना है। इस अमल के करने से अगर मरीज कहे कि मुझे शिफा मिल रही है, मैं अपने आप को तंदुरुस्त महसूस कर रहा हूँ, तो आप इस अमल को, इस वजीफे को 21 दिन तक भी कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि ये बीमारी खत्म ही हो जाए, जड़ से खत्म हो जाए, बीमारी का नामो निशान भी ना रहे, तो आप इस अमल को मुसलसल 41 दिन तक भी कर सकते हैं। यानी इस अमल के करने से हर बीमारी से आपको शिफा मिलेगी, बशर्त ये कि अगर मौत का वक्त करीब ना आ गया हो। अगर मौत का वक्त करीब आ गया हो फिर कोई वजीफा काम नहीं करेगा। अगर मौत का वक्त करीब नहीं आया तो ये बहुत ही पावरफुल अमल है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बताया हुआ अमल है। और हमारे नबी ने जो बात अपनी जुबान मुबारक से कह दी वो बात बरहक और सच होती है। तो आप इस वजीफे पर अमल करें और जिस तरीके से मैंने
آپ کو وظیفہ بتایا ہے بالکل اسی طریقے سے آپ مریض پر بھی دم کریں، پانی پر بھی دم کریں اور مریض کو وہ پانی پلاتے رہیں۔ پانی آپ نے بارش کا لینا ہے، جب بارش ہو رہی ہو تو آپ نے اپنے چھت پہ یا کسی کھلی جگہ پہ صاف برتن کو رکھ دینا ہے، اس برتن میں جتنا بھی پانی ہوگا آپ نے اس پانی کو سیو کر لینا ہے، کسی جگ میں ڈال لینا ہے، بوٹلز میں ڈال دینا ہے، یعنی کہ بارش کا پانی آپ نے محفوظ اپنے پاس رکھنا ہے اور اس پانی پر روزانہ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ اس عمل کو لازم کریں، انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کی رحمت آپ پر موسلا دار بارش کی طرح برسے گی اور آپ کو ہر بیماری سے نجات ملے گی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے، جو شخص بارش کا پانی لے کر اس پر 70 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھے گا اور 70 مرتبہ چاروں کل کو پڑھ کر پانی پہ دم کر کے مریض کو پلا دے گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھا کر ارشاد فرمایا کہ جبریل میرے پاس تشریف لائے اور مجھے خوشخبری دی، جو شخص اس پانی کو 7 دن تک متواتر پیے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کے جسم سے ہر قسم کی بیماری کو دور فرما دے گا اور اسے صحت و تندرستی والی زندگی عطا کرے گا، صحت و عافیت والی زندگی عطا کرے گا اور اس شخص کے گوشت اور اس کی ہڈیوں سے تمام بیماریوں کو نکال دے گا۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کرنا ہے اور تمام بیماروں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے تاکہ وہ بھی اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنی ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا بتایا ہوا عمل ہے، اس عمل کے کرنے سے ہر قسم کی بیماری سے آپ کو نجات ملے گی، ہر قسم کی بیماری سے چھٹکارا ملے گا، تمام ادویات سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ جو لوگ ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں، بہت سارے پیسے لگاتے ہیں، ہر طرح کے نقصان سے آپ محفوظ رہیں گے، ہر طرح کی بیماری سے آپ محفوظ رہیں گے۔ آپ نے بس اس عمل کو، اس وظیفے کو کر کے بیمار کو پانی پلا دینا ہے اور بیمار پر بھی پھونک مار دینی ہے۔ قرآنی عمل ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا بتایا ہوا وظیفہ ہے اور قرآنی وظائف تو ہوتے ہی بہت طاقتور اور پاورفل ہیں، تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ تو یہ تھا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا بتایا ہوا عمل جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ مجھے فیس بک پیج اور انسٹاگرام پہ بھی فالو کریں، وہاں بھی آپ کی رہنمائی کے لیے بہت ہی اچھی باتیں اور احادیث نبوی کے متعلق آپ کو معلومات ملے گی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔